अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पॉलिसी मैटर्स में खुश आमदीद। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हमारे साथ शरीके गुफ्तगू हैं कामरान शफी साहब, कॉलमनिस्ट हैं और तज्जिया निगार हैं। उनके साथ तशरीफ रखती है आमना मसूद जंजवा साहिबा, चेयरपर्सन है डिफेंस ह्यूमन राइट्स कमेटी की और ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं। उनके साथ तशरीफ रखते हैं अली अहमद कुर्द साहब, फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, और साथ तशरीफ रखते हैं हमारे लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल क़य्यूम साहब, डिफेंस एनालिस्ट हैं जी। वेलकम टू द प्रोग्राम एवरीबॉडी। नाजरीन, कल हमने सुना कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में, जो 11 लोग अडियाला जेल से गायब हुए थे मई में, ये एडमिट किया गया इंटेलिजेंस एजेंसीज के बिहाफ पे उनके लॉयर्स ने कि वो 11 के 11 लोग ISI के पास हैं, इंटेलिजेंस एजेंसीज के पास हैं। अब ये क्या हुआ, कैसे हुआ, जो लोग मई में गायब हुए वो किस तरीके से नमूदार हुए, और इंटरेस्टिंग बात यह है कि यही एजेंसीज के बिहाफ पे पहले कहा जा रहा था कि वो लोग उनके पास नहीं हैं। इस हवाले से हमने आपके लिए एक तैयार किया है डॉक्यूमेंट्री, वो आप देखिए, उसके बाद हम गुफ्तगू को जारी रखेंगे। 29 मई 2010 को अडियाला जेल रावलपिंडी से रिहा होने वाले 11 पाकिस्तानी रिहाई के फौरन बाद लापता हो गए। लवाहिकीन के मुताबिक उनके रिश्तेदारों को रिहाई के फौरन बाद पाकिस्तानी खुफिया इदारों ने दोबारा अपनी तहवील में ले लिया, जिनकी रिहाई के लिए लवाहिकीन ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में केस दायर कर दिया। सुप्रीम कोर्ट में जारी इस मुकदमे में खुफिया एजेंसियों की तरफ से तहरीरी जवाब दाखिल किया गया कि अडियाला जेल से लापता अफराद उनकी तहवील में नहीं। वैसे तो सालों से गुमशुदा अफराद के लवाहिकीन अपने प्यारों को तलाश करने के लिए एहतजाज भी करते रहे। यहाँ ये बात वाज़ेह रहे कि इस नौइयत के केसेस पहले भी कई दफा सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए, लेकिन उनका कोई खातिर ख्वाह हल सामने नहीं आया। खुफिया इदारों के वकील ने जवाब दाखिल किया जिसमें कहा गया कि लापता अफराद इनकी तहवील में नहीं और वो बिल वास्ता तौर पर अदालत को जवाब दे नहीं। अगर अदालत ने कोई राब्ता करना है तो वजारत दिफा के जरिए राब्ता करें, जिस पर अदालत उज़्मा ने जवाब में कहा कि आइन की दफा 189 और 190 के तहत तमाम इदारे सुप्रीम कोर्ट को जवाब दे हैं, लिहाजा हमें कोई सख्त फैसला करने पर मजबूर न किया जाए। माजी के बरक्स 9 दिसंबर 2010 को सुप्रीम कोर्ट में केस की समाअत के दौरान खुफिया इदारों का इकरारी बयान कि अडियाला जेल से लापता अफराद उनकी तहवील में हैं ने पाकिस्तान में जारी गुमशुदा अफराद के केस को एक नया रुख दे दिया, जिसने यकीनन गुमशुदा अफराद के लवाहिकीन को अपने प्यारों से मिलने की उम्मीद को बढ़ा दिया। आज खुफिया इदारों की तरफ से तहरीरी जवाब जमा करवा दिया गया, जिसमें लापता अफराद के हवाले से उनका मौक़िफ़ ये था कि ये अफराद दहशतगर्दी की कई बड़ी वारदातों में मुलव्विस हैं, जिनमें साबिक सदर परवेज मुशर्रफ हमला केस, सर्जन जनरल मुश्ताक बेग कत्ल केस, रावलपिंडी हमजा कैंप, ISI और GHQ पर हमला के केसेस शामिल हैं। वकील ने मजीद बताया कि उन 11 अफराद की मदद से कई दहशतगर्दों को भी गिरफ्तार किया गया है। लापता अफराद से मुतल्लिक केस की समाअत जनवरी के पहले हफ्ते तक मुलतवी कर दी गई। सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान के तमाम हुकूमती इदारे बशमूल हसास इदारे आया किसी शफाफियत, आइन और कानून के तहत अपनी जिम्मेदारियां पूरी करेंगे? नाज़रीन, ये याद रहे कि गुमशुदा लोगों के हवाले से मुख्तलिफ फिगर्स हमारे सामने हैं। एक फिगर है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने सेनेट स्टैंडिंग कमेटी ऑन ह्यूमन राइट्स को दिया था साल के शुरू में। उन्होंने कहा कि कोई 1800 के करीब लोग गायब हैं। फिर एक और फिगर है 4500 जो कुछ ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस कहती हैं पाकिस्तान में हैं। बहरहाल जनरल साहब, आपसे शुरू करते हैं। ये फरमाइए कि अगर इतनी एक अहम उससे मुंसलिक है इस केस से वारदातें जिनका भी हमने रिपोर्ट में जिक्र सुना, तो क्यों पहले डिनाई किया गया और फिर 48 घंटे के बाद एक्सेप्ट कर लिया गया एजेंसीज के बिहाफ पे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि आइन और कानून के तहत मुल्क के अंदर कार्रवाई होनी चाहिए, और कोई भी वेदर इंटेलिजेंस एजेंसी या कोई अदारा भी आइन से ऊपर नहीं है और हमें कानून के मुताबिक चलना है। तो इसकी एक्सप्लेनेशन तो मेरे ख्याल में वो रेलेवेंट क्वार्टर्स ही दे सकते हैं कि पहले ये डिनाई किया गया कि ये नहीं हमारे पास, और फिर अभी जब एडमिट किया गया तो ये बहुत सीरियस चार्जेस हैं। तो अगर हमारे कानून में कोई फ्लॉ है, क्रिमिनल इंटेलिजेंस जो हमारी इंटरोगेशन का जो सिस्टम है वो ठीक नहीं है, तो हमें बैठ के उनको ठीक करना चाहिए, ताकि अगर किसी लोगों के ऊपर बड़े सीरियस चार्जेस हैं
تو وہ آپ کے نیٹ سے بچ کے نہ نکلیں. اچھا لیکن یہ دیکھیں یہ بعد کی بات ہے کہ جو چارجز ہیں یا نہیں، لیکن جیسے آپ نے خود فرمایا کہ پہلے ڈینائی کرنا. اچھا ہم نے یہ بھی ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ جو لائر ہیں ایجنسیز کے بہاف فیڈریشن کے، ہم نے بہت کوشش کی کہ ان سے ہم رابطہ قائم کریں، رابطہ ہو گیا لیکن انہوں نے کہا کہ وہ اس پر کامنٹ اس وقت نہیں کرنا چاہتے، اس لیے ان کا پوائنٹ آف ویو ہم آپ تک نہیں لا سکے. تو جن صاحب یہ اہم چیز ہے نا کہ جو ڈینائی کر کے تو پھر آپ اپنا جو ایک کریڈیبلٹی ہے اس کو تو بڑا ہرٹ کرتے ہیں. ایگزیکٹلی بالکل ایسے ہوا ایسے. کامران، ہاؤ ڈو یو ایکسپلین دس؟ یہ تو ایک اوٹ پٹانگ سی اسٹوری ہے کہ جی وہ خفیہ ایجنسیز کے لباس پہن کے یا ایکٹ کر کے لوگ آئے، وہ اڈیالہ جیل سے اٹھا کے لے گئے. کیا تو خفیہ ایجنسیز کوئی لال سوٹ پہنتی ہیں یا کیا ناظرین کو بتاتے چلیں کہ آپ کون سی اسٹوری کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں، جو یہ اٹھائے گئے وہاں سے، جو خفیہ ایجنسی نے پہلے کہا کہ ہمارے پاس نہیں ہے، کوئی اور اٹھا کے دی، جو ابھی وکیل نے کہا ہے کل، لیکن کا پھر بعد میں ہم نے لیے نہیں، اس اوٹ پٹانگ کہانی کی میں بات کر رہا ہوں کہ جی ہمارے پاس وہ نہیں تھے، کوئی اور اٹھا کے لے گئے. ہم نہیں اٹھا کے لے گئے تھے ان کو، خفیہ ایجنسیز کوئی اور دہشت گرد اٹھا کے لے گئے تھے جو کہ ڈریس ایسے کیا تھا انہوں نے کہ وہ خفیہ ایجنسی والے لگتے تھے. یعنی کیا خفیہ ایجنسی والوں کے اوپر کیا سر پہ سینگ ہوتے ہیں، یا وہ لال کپڑے پہنتے ہیں یا پیلے پہنتے ہیں یا سفید پہنتے ہیں، یا کیا سر پہ پر پہنتے ہیں کہ جی وہ خفیہ ایجنسی. تو خفیہ ایجنسیز اگر جا کے ان کو وہاں فاٹا سے لے آئیں یا جہاں سے بھی لے آئیں، ابھی کیسے ہوا کہ اڈیالہ جیل سے خفیہ ایجنسی کپڑے پہن کے کوئی اور لے گیا؟ یعنی یہ بالکل ہی اوٹ پٹانگ سٹوری ہے. ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلے، کامران شفیع صاحب جس بات کا ذکر کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ یہ کہا گیا لائرز نے، ان کے جو خفیہ ایجنسیز کے لائرز ہیں انہوں نے یہ فرمایا شروع میں کہ پہلے ہم نے ان کو نہیں وہاں سے اڈیالہ جیل سے لیا، کوئی اور ان کو اٹھا کر کے لے گیا تھا، جیسے کامران شفیع صاحب کہہ رہے ہیں، ہمارے کپڑے پہن کے، اور بعد میں پھر چونکہ وہ ان کیسز میں ملوث تھے دہشت گردی کے، ہم نے ان کو بعد میں پکڑا، یعنی کہ پکڑ لیا. اچھا آپ تو یہ کیسز بڑے قریب سے فالو کرتی رہی ہیں، تو آپ کو یہ تو ویسے کچھ امید بندی ہوگی کہ سپریم کورٹ نے بہرحال ایجنسیز کو یہ اس مرتبہ دے میڈ شور کہ ایجنسیز رسپونڈ کریں. بالکل، اس سے یہ ایک امید تو بن رہی ہے کہ بہت سارے جو اور بھی کیسز ہیں جو کلب ہوئے ہوئے، تمام پٹیشنز جس میں میرے ہسبینڈ کا بھی کیس ہے، اور اس میں کیٹیگوریکلی ڈینائل آتا ہے، یہاں تک کہ جو اسٹیٹ کے جو ٹاپ لیول تک ایک ایفیڈیوٹ سبمٹ ہوتے ہیں. منسٹری آف ڈیفنس کے سیکرٹری ڈیفنس کا ایفیڈیوٹ سبمٹ ہوا ہے میرے ہسبینڈ کے کیس میں، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ مسعود از ناٹ ود اینی آف دا اسٹیٹ ایجنسیز. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بھی کل کو، اور آپ کہتے ہیں کہ ہی از ود دا اسٹیٹ ایجنسی، ہی از ود دا اسٹیٹ ایجنسی، اور آئی ہیو گاٹ پروفز ایز ویل. تو اب وہ پروفز میں عدالت میں ہی لے جا سکتی ہوں، وہ میں اسمبلی میں تو نہیں لے جا سکتی. اب وہ عدالت کیس لگائے گی تو میں وہ پیش کروں گی، جب وہ کیس ہی فکس نہیں ہوگا تو کیسے میں وہاں پیش کروں گی. دوسری بات یہ کہ یہ صرف 11 مسنگ پرسنز کے اوپر جو رولنگ آئی ہے، اس سے باقی تمام کیسز کے لیے ایک راستہ کھل جائے گا. مگر راستہ تو کھلا، مگر ایک اس میں نیگیٹو ایلیمنٹ ہے، ایک پازیٹیو. پازیٹیو تو یہ ہے کہ ڈینائل کے بعد بھی ایڈمٹ کر لیں گے، جو ان کے بارے میں بھی ڈینائل آیا ہے